अस्सलाम वालेकुम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। मैं आपके लिए दुआई कर सकता हूँ, अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, जहाँ हैं खुश रहें। आज मेरा मौजू है शब बारात की हकीकत। शब बारात में इबादत का कोई ख़ास तरीका नहीं है। देखें, शब बारात में कोई इबादत का ख़ास तरीका नहीं है। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका हमें बताया है उस तरीके से हमें चलना चाहिए। जो हमारे सहाबा ने किया है उस तरीके से हमें चलना चाहिए। इस वक्त मौजूद हमारे पास बड़े बड़े उलमाए दीन हैं, हमें उनको सुनना चाहिए, उनकी हर बात सुननी चाहिए। बहुत सारे उलमा सुनने चाहिए, कौन क्या कहते हैं, कौन क्या कहते हैं। अगर फिर आप उनकी बात को समझ नहीं सकते तो आपके पास सबसे बड़ी एक लाइब्रेरी है, सबसे बड़ी एक किताब है, कुरान मजीद, कुरान करीम। आप कुरान पाक उठाएं, कुरान पाक पढ़ें, कुरान पाक में आप देखें, उन कुरान पाक के अंदर सब कुछ लिखा हुआ है। तर्जुमे से पढ़ें ना कुरान पाक को। मुझे जिस टाइम मिलता है मैं ज़रूर उलमाए कराम को सुनता हूँ। और आज मेरा मौजू भी यही है कि शब बारात की हकीकत क्या है। दरअसल में शब बारात क्या है? शब बारात में इबादत का कोई ख़ास तरीका मुकर्रर नहीं है, कहीं भी साबित नहीं होता। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि कहीं भी साबित नहीं होता। ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, मैं कोई मन गढ़ंत कहानी नहीं सुना रहा आपको। ये बात मैं बड़ी सर्चिंग करने के बाद, बड़े बड़े उलमाए दीन को सुनने के बाद मैं आप तक ये बात पहुंचाना चाह रहा हूँ। देखें, बाज़ लोगों ने ये बात बना दी है, अपनी तरफ से मन गढ़ंत कहानियाँ बना दी हैं कि शब बारात में आपने कुछ इस तरह इबादत करनी है, हलवे पकाने हैं, नमाज इस तरह पढ़नी है। सबसे पहली बात तो ये है कि जो 2 रकात नफली नमाज अदा करते हैं शब बारात में, शब बारात की रात में, आप इबादत किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन इस रात में इबादत का फ़ायदा बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अल्लाह पाक इस रात में पहले आसमान पर आए होते हैं। वो कहते हैं कि ए मेरा बंदा, कोई है मुझसे माफ़ी मांगने वाला? कोई है अपनी गुनाहों की मुझसे माफ़ी मांगे? कोई है आए मुझसे माफ़ी मांगने के लिए? वो आवाज़ लगाते हैं। तो इसलिए जितनी इबादत कर सकते हैं उस तरीके से इबादत करें जो तरीका हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। लोगों की बातें ना सुने। लोग तो कुछ भी बोलते हैं, लोग तो अपनी तरफ से मन गढ़ंत कहानियाँ छोड़ते हैं। देखें, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या तरीका बताया है। देखें, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बताई है कि आपने अगर 2 रकात नमाज नफली अदा करनी है तो उसी आम तरीके से अदा करनी है जिस तरीके से आप लोग नमाज पढ़ते हैं। और लोगों ने क्या अपनी तरफ से मन गढ़ंत कहानियाँ शुरू कर दी हैं कि भाई आपने पहली रकत में फ़लाँ सूरत पढ़नी है और इतनी बार पढ़नी है, दूसरी रकत में फ़लाँ सूरत पढ़नी है और इतनी बार पढ़नी है। ऐसी कोई बात नहीं है, कहीं भी साबित नहीं है। उलमाए दीन को सुना करें, उलमाए दीन को सुना करें। अब कुरान पाक को पढ़ा करें, कुरान पाक की आप तर्जुमा पढ़ा करें, आपको फिर समझ आएगी। और ये हलवा पकाना ये भी कहीं साबित नहीं है। देखें, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पैदाइश के दिन रोज़ा रख के ये बात ख़त्म कर दी। भाई, इस रात को जश्न नहीं मनाए जाते, इस रात को दुआएं मांगी जाती हैं। अल्लाह से रो रो के, गिड़ा गिड़ा के आपने अपने लिए दुआएं मांगनी है कि अल्लाह हमने जो गुनाह किए हमें अल्लाह तू माफ़ कर। इसलिए तो हमारे अल्लाह आते हैं, वो पहले आसमान पर आकर आवाज़ लगाते हैं कि आओ मुझसे कोई माफ़ी मांगने वाला है। तो इसीलिए आप लोगों से
میری گزارش ہے کہ آپ علماء دین کو سنا کریں. اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو ویڈیو بنانے میں تو میں معذرت چاہتا ہوں. دیکھیں یہ بات میں نے کہاں سے سنی، میں نے کیسے سرچنگ کی. میں نے بہت سارے مولوی سنے، میں نے حدیث بھی کافی ٹائم پڑھتا رہا، میں دیکھتا رہا، مجھے تو کہیں بھی یہ بات نہیں ملی. تو میں نے مولانا طارق جمیل صاحب کا بیان سنا، مجھے اس میں یہ ان کی بات سمجھ میں آئی. میں نے سوچا کہ چلو میں بھی ویڈیو بناتا ہوں اور میں بھی اپنے عزیزوں تک، اپنے رشتہ داروں تک، مطلب اپنے دوستوں تک پہنچاؤں. مولانا مفتی مسعود صاحب کو میں نے سنا، مولانا تقی عثمانی صاحب کو سنا، پھر اس کے بعد میں نے مولانا متی اللہ صاحب کو سنا، اور سب کو سننے کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں اپنی بات آگے تک پہنچاؤں. اگر میری بات آپ کو پسند آئی، اگر آپ کو صحیح لگا کہ میں نے صحیح ویڈیو بنائی، تو پلیز میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی، اور ساتھ بیل کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک بہت جلد پہنچ سکے. دیکھیں اس رات میں کون کون ایسے لوگ ہیں جن کی بخشش نہیں ہوتی. نمبر 1، سود کھانے والا، حرام کھانے والا، اس کی بخشش نہیں ہوتی، اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. اللہ اس انسان کی دعا قبول نہیں کرتا. اور دوسری، جو ماں باپ کا نافرمان ہو، اس کی کوئی بخشش نہیں ہے. اور تیسری بات، جو کوئی بھی مسلمان کسی بھی نبی کو، صحابہ کو نہیں مانتا، اس کی بخشش نہیں ہے، وہ تو اسلام سے ہی خارج ہے. اور تیسری بات، شراب پینے والے کی، جو شراب کا عادی ہو، اس کی بخشش نہیں ہوتی. ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شرابی وہ ہے، استغفر اللہ، شرابی وہ ہے جو شراب کا عادی ہوتا ہے، جب وہ مرتا ہے نا اس کا چہرہ کالا ہو جاتا ہے، سیاہ ہو جاتا ہے، اور جب اس کو قبر میں ڈالا جاتا ہے، لوگ مٹی ڈال کر قبر کے اوپر چلے جاتے ہیں، مٹی میں مٹی کر دیتے ہیں. انسان یہ ہے، پل پل کا بھروسہ نہیں ہے، کسی ٹائم بھی مر سکتا ہے انسان. تو جب اس کو قبر میں ڈال کر لوگ چلے جاتے ہیں تو اللہ کے پاک فرشتے آتے ہیں، وہ اس بندے کا چہرہ قبلے کی طرف سے موڑ دیتے ہیں، کیونکہ وہ قبلے کی طرف ہونے کے قابل ہی نہیں ہے. اسی طرح ماں باپ کے فرمان کی بھی یہی حال ہوگا، اسی طرح سود کھانے والے کا بھی یہی حال ہوگا. اللہ نے جو باتیں، ہمارے نبی نے جو باتیں ہمیں منع کی ہیں، ہمیں ان باتوں سے منع ہونا چاہیے. دیکھیں اگر انسان کسی کے ساتھ ناحق کرتا ہے، کسی کو ناحق قتل کرتا ہے، اس کا بھی یہی حال ہوگا. میں اپنی طرف سے کوئی بھی بات نہیں کہہ رہا، میں بار بار آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ میں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہہ رہا، میں کسی پہ کوئی انگلی نہیں اٹھا رہا، لیکن یہ جو باتیں میں کہہ رہا ہوں یہ بڑی سچ کرنے کے بعد، اور میں اس موضوع پہ آیا ہوں، یہ باتیں کہہ رہا ہوں. آپ علماء دین کو سنیں، مولانا طارق جمیل صاحب کو سنیں، مفتی مسعود صاحب کو سنیں، مفتی تقی عثمانی صاحب کو سنیں، مولانا اپنے متی اللہ صاحب کو سنیں، مولانا بہت سارے مولانا ہیں، میں کن کن کا نام لوں. آپ مولانا تقی عثمانی صاحب کو سنیں، جو پاکستان میں سب سے زیادہ جن کے شاگرد ہیں، اور مکہ میں بھی ان کے شاگرد ہیں. آپ ان کو سنیں وہ کیا کہتے ہیں. اگر وہ یہ بات بولتے ہیں نا تو